बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राशिद राजपूत और आप देख रहे हैं हमारा चैनल डिस्कवरी ऑफ नॉलेज। तो दोस्तों, वीडियो की तरफ जाने से पहले अगर किसी दोस्त ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो को आप बआसानी देख सकें। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस। दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम रूए ज़मीन पर बसने वाले तमाम इंसानों के बाप हैं। इनसे पहले इस दुनिया फ़ानी में कोई बशर न था। आप अलैहिस्सलाम के बाद जो भी पैदा हुआ वो आप अलैहिस्सलाम की औलाद में से है। रब्बे अज़ीम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ये शरफ़ बख्शा है कि इन्हें अपने मुबारक हाथों से इंसानी सूरत में पैदा फरमाया। इन्हें दुनिया के कोने कोने से जमा की गई खाक से पैदा किया गया। फिर रब्बे अज़ीम ने इनमें अपनी रूह फूंकी। जब रूह इनके जिस्म में सर की तरफ से दाखिल की गई तो इनको छींक आई और उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। चूँकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पूरी दुनिया से इकट्ठी की गई मट्टी से पैदा किया गया था जो मुख्तलिफ़ रंगों की थी, कहीं काली, कहीं सफ़ेद, कहीं लाल और कहीं दरमियाने रंग की है, और कहीं नरम है, कहीं सख्त है। इसलिए इनकी औलाद भी मट्टी की खासियत की तरह पैदा हुई है। कोई सफ़ेद है, कोई काले, कोई लाल और कोई दरमियाने रंग के हैं, और मजाज भी किसी का नरम खो है और कोई सख्त तबीयत का मालिक है। जिस दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए वो जुम्मे का दिन था। इसी दिन उनको जन्नत में दाखिल किया गया। जुम्मे के दिन जन्नत से निकाला भी गया और इसी दिन क़यामत भी कायम होगी। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए इनका कद 60 हाथ लंबा था। रब्बे अज़ीम ने इनको हुक्म दिया कि फ़रिश्तों की जमात को सलाम कहें और सुने कि वो क्या जवाब देते हैं। आप अलैहिस्सलाम का और आपकी औलाद का यही सलाम का तरीका होगा। आदम अलैहिस्सलाम ने फ़रिश्तों से कहा अस्सलामु अलैकुम, यानी तुम पर सलामती हो। फ़रिश्तों ने जवाब में कहा व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि, यानी अल्लाह की रहमतों का इजाफ़ा कर दिया जाए। जब इस्लाम आया तो मुसलमानों को भी यही हुक्म दिया गया कि जब भी एक दूसरे से मिलें अस्सलामु अलैकुम कहें। इसी तरह हम अपने मिलने जुलने वालों को अमन व सलामती का पैगाम देते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने के बाद अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि वो आदम को सजदा करें। उन्होंने अल्लाह के हुक्म की तामील की। इब्लीस ने आपको सजदा करने से इनकार कर दिया। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम ज़रूरी चीज़ों के नाम सिखा दिए जिनसे लोग इन चीज़ों को पहचानते हैं। इनको हर परिंदे, हर हैवान, हर जानवर, हर इंसान, समंदर, पहाड़, ऊँट, शेर, ज़मीन, आसमान, दरिया, गोया हर चीज़, छोटी बड़ी तमाम अशिया और इनके अफ़ाल व हरकत के बारे में सब सिखा दिया। फिर अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से कहा कि तुम भी इन चीज़ों के नाम बताओ। तो फ़रिश्तों ने कहा ज़मीन व आसमान के मालिक, आपने हमें जितना इल्म दिया है इसके अलावा हम कुछ नहीं जानते। बेशक आप बेहतर इल्म रखने वाले हैं। फिर आदम अलैहिस्सलाम से कहा गया कि आप इन चीज़ों के नाम बताएं। उन्होंने बता दिए। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से कहा क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं ज़मीन और आसमानों की तमाम पोशीदा बातें जानता हूँ। इब्लीस यानी शैतान फ़रिश्तों की जमात से ताल्लुक़ नहीं रखता था, बल्कि वो एक जिन था। फ़रिश्तों को अल्लाह ताला ने नूर से पैदा फरमाया और जिन्नों को शोला भरी आग से पैदा किया है। फ़रिश्तों की ये सिफ़त है कि वो अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते, बल्कि जिन बात का हुक्म दिया जाए वो फ़ौरन बजा लाते हैं। फ़रिश्तों के बरक्स जिन्नों में कुछ जन्नात अल्लाह ताला के अहकामात को मानते हैं और बाज़ नाफरमानी करते हैं। जब अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें तो तमाम फ़रिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, मगर इब्लीस ने कहा मैं सजदा नहीं करूँगा क्योंकि मैं इनसे अफजल हूँ। मुझे आग से पैदा किया गया है और इंसान को मट्टी से, तो मैं इसके आगे क्यों झुकूँ। इसने तकब्बुर किया और ख़ुद को आला और बड़ा माना और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हकीर और कमतर जाना। जब इब्लीस ने अल्लाह के हुक्म से नाफरमानी की तो अल्लाह ताला इससे सख्त खफा हुए और अर्ज़ किया कि तू मेरी बारगाह से निकल जा, तू मरदूद है। इसका मर्तबा भी छीन लिया। शैतान अल्लाह से कहने लगा मुझे क़यामत तक की ज़िंदगी दी जाए, यानी मुझे मौत ना आए। अल्लाह ताला ने इसे क़यामत तक की ज़िंदगी अता फ़रमाई तो इसने कहा
میں بنی آدم کا دشمن رہوں گا، انہیں گمراہ کرتا رہوں گا، انہیں وسوسے میں ڈال کر راہ راست سے بھٹکاتا رہوں گا، انہیں شرک کرنے کی دعوت دوں گا، انہیں گناہ کرنے کے لیے اکساؤں گا۔ اب ہر وہ شخص جو شیطان کی بات مانے وہ بد نصیب ہے، اور جو شخص اس کی بات نہ مانے اور نیک عمل کرے وہ خوش نصیب ہے۔ شیطان کو جنت سے نکال کر حضرت آدم علیہ السلام کو آباد کیا گیا۔ آپ علیہ السلام جنت میں اکیلے تھے، آپ کا کوئی ساتھی نہ تھا جس سے انہیں تسکین ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی پسلی سے حضرت اماں حوا نامی عورت کو پیدا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام اماں حوا کو پا کر بہت خوش ہوئے، ان کے ساتھ جنت میں خوشی خوشی رہنے لگے۔ فرشتوں نے آدم علیہ السلام سے پوچھا، اس عورت کا نام کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا، حوا۔ اب فرشتوں نے پوچھا، اس کا نام حوا کیوں ہے؟ فرمایا، کیونکہ وہ ایک زندہ وجود ہے اور زندہ وجود سے پیدا ہوئی ہیں۔ آدم اور حوا دونوں جنت کے پھل کھاتے تھے، اس کے باغات کی سیر کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے کہہ رکھا تھا کہ تم جنت میں جس مقام پر جانا چاہتے ہو جا سکتے ہو، جو کھانا پینا پہننا چاہتے ہو اجازت ہے، مگر ایک ایسا درخت بھی بتایا کہ جس کے پاس تمہیں نہیں جاؤ گے اور اس کا پھل بھی نہیں کھاؤ گے، ورنہ تم ظالموں میں شمار کر دیے جاؤ گے۔ ایک دن ابلیس حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، کیا آپ کو پتہ ہے کہ اللہ پاک کی ذات نے آپ کو اس درخت کے پاس جانے اور اس کا پھل کھانے سے کیوں منع فرمایا ہے؟ وہ بولے، ہمیں تو معلوم نہیں۔ اس نے کہا، یہ ایسا درخت ہے جو کوئی اس کا پھل کھائے گا وہ ہمیشہ زندگی پائے گا، اس کو موت نہیں آئے گی اور وہ ایسی بادشاہت کا مالک ہوگا جو کبھی زائل نہ ہوگی۔ اس نے قسمیں کھا کھا کر اپنی بات کا یقین دلا دیا۔ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام نے ابلیس کی بات مان لی اور اس درخت کا پھل کھا لیا۔ جیسے ہی انہوں نے پھل کھایا، ان کے جسم سے جنت کے کپڑے اتار لیے گئے، وہ دونوں بے لباس ہو گئے اور جنت کے درختوں کے پتے توڑ توڑ کر اپنے جسم کو چھپانے لگے۔ انہیں احساس ہوا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی حکم عدولی کر کے سخت گناہ کیا ہے۔ وہ اپنے اس فعل پر بڑے نادم اور شرمندہ ہوئے، مگر بھول ہو چکی تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا علیہ السلام نے اللہ سے اپنے گناہ اور کوتاہی کی معافی مانگی اور توبہ کی۔ رب عظیم نے ان کی توبہ قبول کر لی اور ان کو بتایا کہ شیطان ان کا کھلا دشمن ہے۔ انہیں ہر چیز بنانے کے طریقے بتائے اور زمین پر اتار دیا۔ زمین پر آ کر انہوں نے جو پہلا کھانا کھایا وہ اس طرح تیار ہوا کہ جبرائیل علیہ السلام کے پاس کچھ گندم کے دانے لائے، ان کے کہنے پر زمین میں بویا اور پھر وہ اگ آئے۔ پھر وقت آنے پر ان کو کاٹا اور گاہا اور پھر بھوسی اور دانے الگ الگ کیے، پھر انہیں پیسا اور گوندا، پھر اس آٹے کی روٹی بنائی اور اسے کھایا، اور اس طرح بہت محنت اور مشقت کے بعد کھانا ملا۔ کھیتی باڑی کے علاوہ انہوں نے جانور پالے، کپڑوں کی بنائی کی، انہیں پہنا اور اپنی رہائش کے لیے گھر بنائے۔ زمین پر اترنے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کے ہاں بہت ساری اولاد پیدا ہوئی۔ ان کے ہاں ہمیشہ جڑواں یعنی ایک بیٹا اور ایک بیٹی پیدا ہوئی۔ جب ان کی اولاد بڑی ہوئی تو ان کو حکم دیا گیا کہ ہر لڑکی کی شادی دوسرے لڑکے کے ساتھ کرائی جائے اور دوسرے لڑکے کی شادی پہلے پیدا ہونے والے لڑکی سے کروائی جائے، یعنی اس لڑکے کے ساتھ شادی کرنا جائز نہ تھا جو اس لڑکی کے ساتھ پیدا ہوا تھا۔ اب ان کی اولاد ہوتی چلی گئی۔ اس طرح حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد در اولاد ہوتی چلی گئی۔ آدم کی اولاد میں سے بعض لوگ بڑے نیک وکار تھے اور بعض بڑے شریر اور گناہ گار بھی تھے جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کو نہیں مانتے تھے۔ ان میں سے ایک قابیل بھی تھا جس نے اپنے بھائی حابیل کو قتل بھی کر دیا تھا۔ کچھ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے زندہ رہنے تک ان کی اولاد در اولاد کی تعداد تقریباً 4 لاکھ تک جا پہنچی تھی۔ وہ 1000 سال تک زندہ رہے اور جب فوت ہوئے تو جمعے کا دن تھا۔ فرشتے اللہ تعالیٰ سے جنت کا کفن اور جنت کی خوشبو لے کر آئے۔ ان کے بیٹے شیزر سے تعزیت کی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے
اپنی وفات سے پہلے اپنی اولاد